बेहतरीन मॉडल और नमूना और मीजान अगर कोई है तो वो सीरत मोहम्मद मुस्तफा। यही वो कमली वाले आका की सीरत है जिस सीरत को खुदा ने अपने एक होने की दलील के तौर पर सबसे पहले पेश किया। जब कोहे सफा पर खड़े होकर मेरे आका ने मक्का के काफिरों से फरमाया कि खुदा एक है, उसकी इबादत करो, तो मक्का के काफिर बोले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो खुदा के एक होने की बात करता है, कोई इस पर दलील भी है? खुदा चाहता तो कई दलीलें उस वक्त भी दे सकता था। वो फरमा देता कि प्यारे के मेरे एक होने पर दलील मांग रहे हैं, आज रात चांद को 2 हिस्से करके दिखा देना, ये मेरे एक होने की दलील हो जाए। डूबा हुआ सूरज पलटा के दिखा देना, ये मेरे एक होने की दलील हो जाएगी। पत्थरों से कलमा पढ़वा देना, ये मेरे एक होने की दलील बन जाएगी। कोई ऐसी दलील नहीं। पहली मर्तबा जो उसकी तौहीद पर दलील पेश की गई वो क्या थी? कुरान गवाह है। बारी ताला ने अपने महबूब की तरफ पैगाम भेजा, फरमाया फक़द लबिस्तु फीकुम उमरम मिन क़ब्लिही अफ़ला ताक़िलून। प्यारे ये मेरे एक होने पर दलील मांग रहे हैं, इन्हें बता दो और फरमा दो कि नादानो मैंने अपनी जिंदगी के 40 बरस तुम्हारे अंदर गुजारे। मेरी जिंदगी का एक एक लम्हा देखो, मेरी किताब हस्ती का एक एक वाक़ पढ़ो। अगर एक लम्हे के लिए भी झोल नजर आ जाए तो खुदा के एक होने का इनकार। वो सीरत जो खुदा के एक होने की दलील बन रही हो वो इंसानी अमाल के लिए मीज़ान नहीं बनेगी तो क्या? यही कमली वाले आका की वो सीरत है कि जिस सीरत को अगर अपना लिया जाए तो इंसान खुदा का महबूब बन। उसने कुरान में फरमाया कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहबिबकुमुल्लाह। प्यारे जरा अपनी मीठी मीठी जुबान से इन्हें बता दो कि लोगों अगर अल्लाह से मोहब्बत करना चाहते हो तो आओ पहले मुझ मुस्तफ़ा की इत्तिबा करो, पहले मेरी सीरत को फॉलो करो, पहले मेरे कदमों के निशानों को अपना किबला और काबा बनाओ कि जब मेरी सीरत की इत्तिबा के दायरे में आ जाओगे तो युहबिबकुमुल्लाह, फिर अल्लाह खुद तुमसे मोहब्बत करना। ये एक अलग सब्जेक्ट है। हत्ता कि बारी ताला ने इसी कुरान में यहाँ तक भी फरमा दिया कि मैं युती रसूल फक़द आता अल्लाह। फरमाया बस जिसने मेरे मुस्तफ़ा की इताअत कर ली समझो उसकी अल्लाह की इताअत हो गई। ये पूरा सब्जेक्ट है। सिर्फ सीरत की अहमियत की अगर बयान करता चला, मगर आप कहेंगे कि अलामा साहब को इस पर कोई और नस भी तो चाहिए, आपने मीज़ान सीरत को करार दे तो आप कुरान पाक की तफासीर को उठाकर देखिए, मुख्तलिफ मुफस्सिरीन ने इसके मुख्तलिफ मानी बयान किए। आप सैयद महमूद अहमद आलूसी रहमतुल्लाह तआला अलैह को, हजरत अल्लामा इस्माइल हक़ी रहमतुल्लाह तआला अलैह को, इमाम कुर्तुबी को किसी ने लिखा कि जानना चाहते हो मीज़ान क्या है? उसने लिखा अल मीज़ानो हुवा दीनुन, मीज़ान दीन का नाम। किसी ने लिखा अल मीज़ानो हुवा शरीयतुन, मीज़ान इस नबी के साथ उतरने वाली शरीयत का नाम है। और याद रखे शरीयत और दीन कोई अलग अलग चीजें माना आ जाके वो निकल जाता है। और अगर इन दो मानों को भी मैं सामने रखूं तो एक बात फिर पल्ले बात नहीं, दीन हो या शरीयत, ये फिर बड़ी बात कर रहा हूं। याद रखिए दीन नाम ही कमली वाले आका की सीरत और सुन्नत। क्या बात, ये गौर से सुनिए, दीन किताब का नाम नहीं है, वाह वाह वाह, दीन कुरान का नाम नहीं है। मैं जिम्मेदारी से कह रहा हूं, वो दीन का हिस्सा जरूर है मगर दीन किताब को नहीं कहते, बल्कि दीन नाम ही नबी की सीरत और सुन्नत का है। तो भाई फिर किताब क्या है? अरे किताब उस सीरत को क़यामत तक महफूज रखने के लिए एक उलूही अंदाज है। नारे कम लगाए, मैं चाहता हूं वक्त बचे। मैं इस पर एक ही ईमान अफरोज बात आपको बताऊं ताकि ये बात आपको समझ आए। अच्छा, इतना तो आप जानते होंगे कि नमाज कब फर्ज हुई, मालूम है?
اتنا اگر یاد نہیں ہے تو میں بتا دیتا ہوں، یہ بات آپ کو یاد ہوگی کہ نماز معراج کی رات کی ایسے ہی جب ہمارے آقا معراج پر گئے تھے تو تحفے میں اللہ رب العزت نے یہ نمازیں اور معراج کب ہوئی تھی جس پر جمہور علماء کا اتفاق ہے وہ ہے نبوت کا 10واں سال۔ یہ محمد علی جوہر صاحب ہے، کیا نام ہے آپ کا؟ نہیں یہ والے اور ہیں محمد طاہر، ماشاءاللہ۔ اچھا نماز کب فرض ہوئی؟ نبوت کے 10ویں سال۔ 10ویں سال کا مطلب کہ ابھی میرے آقا نے مکہ سے مدینہ ہجرت نہیں، تو ہجرت سے کتنے سال پہلے نماز فرض ہو گئی؟ 3 سال پہلے۔ نبوت کا 10واں سال جو ہوا تو 10واں سال ہجرت سے بھی 3 سال پہلے، 13 سال مکہ میں گزرے، تو ہجرت سے بھی 3 سال پہلے نماز فرض ہوئی۔ مگر قرآن پاک میں جو وضو کا حکم ہے وہ سورہ مائدہ کہاں ہے؟ سورہ مائدہ یہ سب سے آخر میں نازل ہونے والی سورتوں میں شمار ہوئی۔ اس سورت کا نزول 6 ہجری میں شروع ہوا اور تھوڑی تھوڑی کر کے یہ سورت آخر تک اترتی رہی، اور جو سب سے آخر میں وحی آئی وہ آیت اس سورہ مائدہ کا حصہ ہے۔ وہ جو آیت ہے نا، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی وردیت لکم الاسلام دینا، کہ آج کے دن میں نے تمہارا دین تمہارے لیے مکمل کیا۔ یہ آیت اس سورہ مائدہ کا حصہ ہے۔ پتہ چلا یہ سب سے آخر میں اترنے والی سورت ہے، اور اس کا نزول کب شروع ہوا؟ 6 ہجری میں، یعنی ہجرت کو کتنے سال ہو چکے تھے؟ 6 سال۔ اگر وضو کی آیت اس سورت کے بالکل ابتدا میں بھی آ گئی، وہ جو وضو کرنے کا حکم آیا نا قرآن پاک میں، یا ایھا الذین آمنوا اذا قمتم الی الصلاۃ فاغسلوا وجوہکم وایدیکم الی المرافق وامسحوا برؤوسکم وارجلکم الی الکعبین۔ کیا ایمان والو، جب تم نماز کا ارادہ کرو تو اپنے چہروں کو دھو لیا کرو، اپنے ہاتھوں کو کوہنیوں سمیت دھو لیا کرو، اپنے سروں کا مسح کر لیا کرو، اور پاؤں کو ٹخنوں سمیت دھو لیا کرو۔ یہ وضو کا حکم سورہ مائدہ میں۔ اگر یہ بالکل سورہ مائدہ کی ابتدا میں بھی آیت آ گئی تو جلدی سے جلدی بھی کب اتری ہوگی؟ 6۔ نماز کب فرض ہوئی؟ ہجرت سے بھی 3 سال، اور وضو کا حکم قرآن میں کتنے سال بعد آیا؟ 3 سال پہلے ہجرت کے لگا دیں اور 6 سال بعد میں ملا لیں، کل کتنے ہو گئے؟ 9 سال۔ نماز فرض ہو گئی پہلے، اور وضو کا حکم کتنے سال بعد آیا؟ 9 سال۔ تو میرا سوال ہے کہ وہ جو 9 سال تک نمازیں پڑھی گئی، کیا وہ نمازیں بغیر وضو کے ہوتی رہی؟ یہ تو ہو نہیں سکتا کہ نماز بغیر وضو کے ہوئی، تو وضو تو ہوتا ہوگا، تو وہ وضو کہاں سے ملا؟ ارے 9 سال تک صحابہ کرام مصطفیٰ کو تک تک کر وضو کرتے، میرے آقا کی سیرت میں ان کے سامنے جو میرے آقا کرتے وہ بھی وہی کرتے، ان کا وضو ہو جاتا۔ اور 9 سال بعد اللہ رب العزت نے یہ خیال کیا کہ آج تو میرے مصطفیٰ کے غلام میرے محبوب کو تک تک کر وضو کر رہے ہیں، مگر وہ جو قیامت تک آئیں گے ان کو کیسے پتا چلے گا یہ رسول وضو کیسے کرتا تھا؟ تو 9 سال بعد اللہ نے اس نبی کے اسی عمل کو آسمانوں سے قرآن بنا کر سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اصل دین وہ نام ہے نبی کی سیرت و سنت کا، رہ گئی کتاب اور قرآن، تو قرآن تو اس سیرت کو قیامت تک محفوظ رکھنے کے لیے ایک الوہی انداز ہے۔